अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हमास ने अब 400 इजरायली फौजियों को उल्टा लटकाने का फैसला कर लिया है। ये 400 इजरायली फौजी कैसे हमास के हाथ आए? टर्किया, सऊदी अरेबिया, चीन और रूस अब कैसे बराह रास्त गजा की मदद को पहुंच चुके हैं? बेंजामिन नेतन्याहू की एक छोटी सी गलती, सिर्फ एक छोटी सी गलती ने किस तरीके से इजराइल में एक बड़ी तबाही जो है वो फेर दी है, इसके ऊपर हम इस वीडियो में बात करेंगे और आपको ये बताएंगे कि इजराइल जो मसलसल जो है वो गजा के लोगों के ऊपर जुल्म ढा रहा था, उसके अपने ऊपर अब क्या बीत रही है और इसके आउटकम्स क्या आएंगे और बैन अल-अक़वामी जो दुनिया है वो इसको लेकर इतनी ज्यादा परेशान क्यों है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। और फिर एक इंपॉर्टेंट मैसेज आपके लिए कि अगर आप फलस्तीन के मजलूम लोगों को सपोर्ट करते हैं तो हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर किया करें और आपकी जो ओपिनियन है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। मैंने पिछली वीडियो में भी एक बात कही थी कि मुस्लिम दुनिया की जो हुकूमतें हैं शायद वो उस तरीके से गजा के लोगों को सपोर्ट नहीं कर सकी, लेकिन जो अवाम है मुस्लिम दुनिया, उन्होंने इस वक्त तक इजराइल को 40 से 45 बिलियन डॉलर का नुकसान पहुंचा दिया है, सिर्फ एक बाइकॉट मुहिम से, बीडीएस जिसका नाम जो है वो रखा गया है। और आप जब कमेंट्स में जाकर ये बात, अपने जो इमोशंस हैं, जो अपने जज्बात हैं, जो आप थिंकिंग रखते हैं, वो जब लिखते हैं तो ये बड़ी इंपैक्टफुल होती है और दुनिया को ये समझ आती है कि मुस्लिम दुनिया की हुकूमतें अगर गजा के लोगों के साथ नहीं भी हैं तो वहां के जो लोग हैं वो वो गजा के लोगों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। इसलिए ये बड़ा इंपैक्टफुल होता है। चलें वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको ये बताते हैं कि आलमी अदालत इंसाफ ने अब इजरायली जो प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू और आर्मी चीफ इनको लेकर, और जो डिफेंस मिनिस्टर हैं जिनका नाम युवाफ है, उनकी गिरफ्तारी जो है उसके वारंट जारी कर दिए हैं। और इसके बाद इजरायली जो हैं प्राइम मिनिस्टर वो खौफ और दबाव का शिकार हैं। इसकी जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो आपके साथ शेयर करेंगे, चूंकि हमारा जो इस वीडियो का मेन टॉपिक है वो ये था कि हमास जिसने इजराइल के ऊपर एक हमला किया था और इस हमले के बाद बहुत से लोगों को यरगमाल बना लिया था। अब उनकी जो एग्जैक्ट तादाद है वो तो सामने नहीं आ सकी, लेकिन एक दावे के मुताबिक तकरीबन 400 जो इजरायली फौजी और सिविलियंस हैं वो हमास के कब्जे में हैं। और जब तक ये जंग बंदी नहीं हो जाती और इजराइल गाजा को खाली नहीं कर देता, तब तक ये जो सब लोग हैं ये हमास के कब्जे में रहेंगे। और अब उनमें से दो लोग हैं उनकी वीडियो भी हमास ने जारी की है और इस वीडियो में कहा गया है, इसके ऊपर बात करते हैं। अल-कासम ब्रिगेड जो है वो हमास की, उन्होंने एक टेलीग्राम के जरिए बताया है कि नॉर्थ जो इजराइल है वहां पर एक फौजी हेडक्वार्टर पर रॉकेट हमले किए गए हैं, फायर किए गए हैं और इजरायली फौज ने भी इसकी तस्दीक की है। और इजरायली फौज ने यह बताया है कि इजराइल के शमाल में सायरन बजाए गए हैं, जो उस वक्त स्पेशली इजराइल में बजाए जाते हैं जब वहां पर जंगी सूरत हाल हो जाती है। लिबनान से तकरीबन 26 जो रॉकेट हैं उनसे हमला किया गया है इजराइल के ऊपर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसका जिक्र अब आप शायद हर वीडियो में सुनेंगे, रफा जो एक गुंजान आबाद इलाका है जहां पर पूरे गजा के लोग एक कोने के ऊपर इजिप्ट के बॉर्डर के ऊपर एक वादी में जमा हैं, बेयारो मददगार हैं, उनके पास कोई रिहाइश भी नहीं है। अब इजरायली फौज ने वहां पर जमीनी जो है वो हमला करने का फैसला किया है, जिसकी तस्दीक जो है वो वॉल स्ट्रीट जर्नल, उसके बाद न्यूयॉर्क टाइम, अल जजीरा, CNN सब ने की है। अब हमास की जानिब से भी ये फाइनल फैसला आ गया है कि अगर रफा में इजराइल
زمینی آپریشن کرتا ہے تو اس کے بعد ان کی قید میں 400 جو اسرائیلی لوگ ہیں ان کو الٹا لٹکا دیا جائے گا، ان کو سمجھنے ختم کر دیا جائے گا۔ اور یہ جو آپریشن ہے رفع آپریشن، اس کو لے کر ترکیہ نے ایک بڑی ڈیولپمنٹ آئی تھی ٹرکی سے، اور اس ڈیولپمنٹ کے مطابق ٹرکی نے تقریباً ہر طرح کے جو تعلقات ہیں وہ اسرائیل سے ختم کر دیے تھے، اور اس کے اوپر اسرائیل نے کافی رونا دھونا بھی کیا تھا، اور ان کے جو فارن منسٹر ہیں، ایکسٹرنل افیئرس کے منسٹر ہیں، انہوں نے بھی ایون یہ کہ طیب اردگان کو ڈکٹیٹر کہہ دیا تھا، یعنی اتنا غصہ تھا، کیونکہ $6.3 بلین کا نقصان اسرائیل کو طیب اردگان کے اس فیصلے سے ہوگا۔ سعودی عرب، چین اور روس اب انہوں نے بھی اسرائیل کو متنبع کر دیا ہے کہ اگر وہ رفع آپریشن کرتا ہے تو اس کے سنگین جو نتائج ہیں یہ اسرائیل کو بھگتنا ہوں گے۔ اور ایک خبر کے مطابق اب چین اور روس نے بھی اپنے جو بحری بیڑے ہیں ان کو بحیرہ احمر میں وہ ڈپلوائے کر دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ ہر ملک کے اپنے فائنینشل انٹرسٹ ہوتے ہیں، اور یمن کے جو حوثی باغی ہیں ان کی جانب سے بحیرہ احمر میں اب جہازوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ نشانہ بنانے کی وجہ سمپل یہی ہے کہ غزہ میں اسرائیل اپنی جو کاروائیاں ہیں ان کو بند کرے۔ لیکن اگر رفع آپریشن ہوتا ہے تو یہ ریڈ لائن ہے، یہ اسرائیل کے لیے یورپ کی طرف سے، امریکہ کی طرف سے، چائنا کی طرف سے، رشیا کی طرف سے، میڈل ایسٹرن جو کنٹری ہیں جن کو لیڈ جو ہے وہ سعودی عرب کرتا ہے، ان کی جانب سے ایک لاسٹ جو ہے وہ وارننگ ہے۔ لیکن خبریں یہ ہیں کہ بنجمن نیتن یاہو جو اپنی حکومت کو صرف بچانے کے لیے، کیونکہ پچھلے 5 سال میں ان کی حکومت 2 بار گر چکی ہے، نفتالی بینٹ جو ان کے ہی منسٹر تھے وہ بھی حکومت میں آئے، اور ان کا دور بھی کوئی اچھا دور نہیں تھا فلسطین کے لیے اور غزہ کے لوگوں کے لیے۔ لیکن نیتن یاہو جو ہیں وہ پہلے ایک بار اسرائیل کی جو سپریم کورٹ ہے اس کے اوپر حملہ آور ہوئے، انہوں نے وہ پورا جو ہے وہ سسٹم ہی ادھیڑ کے رکھ دیا، اور وہ ہر صورت نریندر مودی کی طرح اقتدار پر قابض رہنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے جس طریقے سے انڈین الیکشن میں نریندر مودی جو ہیں وہ مسلم دشمنی اور اس طرح کی تقاریر کر رہے ہیں، اسی طریقے سے وہ بھی فلسطین میں غزہ میں لوگوں کے ساتھ ظلم کر کے اپنا جو اقتدار ہے اس کو طول دینا چاہ رہے ہیں یا طول دے رہے ہیں۔ لیکن یہ طول جو ہے وہ زیادہ طور کے اوپر چل نہیں پائے گا، اس کے اوپر ہم الگ سے ایک پوری ڈاکومنٹری بنائیں گے جو انٹرنیشنل نیوز آؤٹلیٹس میں رپورٹس چھپی ہیں، جس میں اس بات کو پروف کے ساتھ بتایا گیا ہے کہ بنجمن نیتن یاہو صرف اپنے ذاتی فائدے کے لیے، اپنی ذاتی جو ہے وہ حکومت بچانے کے لیے، اقتدار میں رہنے کے لیے، پاور میں رہنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن یہ ان کے اقتدار میں آخری کیل جو ہے وہ ثابت ہوگا۔ حماس کی القاسم جو بریگیڈ ہے ان کی اس دھمکی کے بعد اسرائیل یقیناً جو ہے وہ بیک فٹ کے اوپر جائے گا، ادروائز جو اپنے لوگ ہیں ان کی جان سے جائے گا۔ اور اسی کے اوپر اسرائیل کے اندر بھی اس وقت بنجمن نیتن یاہو کے اوپر بہت بڑا کرٹیسزم ہو رہا ہے کہ وہ اپنا اقتدار بچانے کے لیے فلسطینیوں کو بھی مار رہے ہیں اور اسرائیلیوں کو مروا رہے ہیں۔ آپ اس کے بارے میں کیا اوپینین رکھتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور لکھیے گا اس کے بارے میں۔ اللہ حافظ۔